बहुत अरसा पहले की बात है। किसी गांव में एक ठग रहता था। उसका नाम शाहिद था। वो खुद को बहुत बड़ा ठग समझता था और कहता था कि वो सब लोगों को ठग सकता है, मगर उसे कोई नहीं ठग सकता। करीब के गांव में एक दूसरा ठग रहता था। उसका नाम नूर था। वो भी खुद को बहुत बड़ा ठग समझता था। उसे आज तक कोई धोखा नहीं दे सका था। उसने जब शाहिद के बारे में सुना तो तय किया कि वो शाहिद को नीचा दिखाएगा। ये फैसला करने के बाद वो शाहिद के गांव चला गया और उसके घर के बिल्कुल सामने एक घर में रहने लगा। शाहिद को भला इसकी क्या खबर थी। उसने सोचा कि ये नया पड़ोसी आया है, इसको ठगा जाए। नूर एक दिन अपनी गाय के लिए बोरे में चारा भरकर लाया। बोरा अपने कंधे पर लादे हुए जब वो अपने घर के दरवाजे पर पहुंचा तो शाहिद की नज़र बोरे पर पड़ी। उसने दिल में सोचा कि पता नहीं कितनी कीमती चीज बोरे में है जो नूर इसे यूं कांधे पर लाद कर ला रहा है। उसने फैसला किया कि वो ये बोरा नूर से जरूर हासिल करेगा। उसने जल्दी से एक बोरे में कूड़ा करकट भरा और कांधे पर लादा और अपने दरवाजे पर आके खड़ा हो गया। नूर का भी मन ललचाया। उसने सोचा कि कांधे पर इतना बड़ा बोरा है, हो सकता है इसमें कोई कीमती चीज हो, मैं जरूर हासिल करूंगा। दोनों आमने सामने खड़े हो गए। दोनों में सलाम दुआ हुई। शाहिद ने पूछा कि ये तुम्हारे बोरे में क्या चीज है? गरम मसाला, नूर ने एकदम झूठ बोल दिया। अब नूर की बारी थी। इसने सवाल किया कि तुम्हारे बोरे में क्या है? चावल। नूर के दिमाग में एक तरकीब आई। शाहिद भाई, मेरा भाई जो मर चुका है बिल्कुल तुम्हारी शक्ल का था। आज से मैं तुम्हें अपना भाई ही समझूंगा। शाहिद ने कहा कि हमारे भाई जब भी किसी को अपना बनाते थे तो वो अपनी पगड़ियां बदल लेते थे। आओ हम दोनों भाई आपस में अपने बोरे ही बदल लें। दोनों ने अपने बोरे आपस में बदल लिए। शाहिद खुश था कि इसने नूर को कूड़ा किरकिट देकर मसाला ले लिया है। इधर नूर भी खुश था कि इसने गाय का चारा देकर शाहिद से चावल ले लिए हैं। मगर घर के अंदर जाकर जब उन्होंने बोरे खोले तो पता चला कि दोनों ने एक दूसरे को ठगा है। दूसरे दिन शाहिद ने एक तरकीब सोची। उसने चूल्हा जलाकर एक बड़ी सी पतीली में पानी भर दिया और उसे आग पे चढ़ा दिया और घर के दरवाजे खोल दिए ताकि नूर अपने घर से पतीली देख ले। नूर ने शाहिद के चूल्हे पर जब इतनी बड़ी पतीली देखी तो इसके मुंह में पानी भर आया। उसने अपने घर से आवाज लगाई कि शाहिद भाई, क्या पका रहे हो आज? शाहिद बोला, तुमने जो गरम मसाले का बोरा दिया था बस उसी को बेचकर मछली खरीदी है, वही पका रहा हूँ। नूर बोला, तुमने जो चावल का बोरा दिया था मैंने भी इसे बेचकर मछली खरीदी है, मगर मेरे पास ईंधन खत्म हो गया है, मेरी मछली भी अपनी ही मछली के साथ पका लो। शाहिद बहुत खुश हुआ। इसने सोचा कि मुफ्त की मछली मिल रही है, नूर को क्या पता कि मेरे पास कोई मछली नहीं है। इसने जवाब दिया कि नूर भाई, अपनी मछली लाकर मेरी पतीली में डाल दो। नूर ने एक खाली थैला इस तरह हाथ में उठाया कि जैसे इसमें बहुत सारी मछलियां हो। फिर वो शाहिद के चूल्हे के करीब आया और छत की तरफ देखकर बोला, वो देखो, तुम्हारी छत में तो सुराख है, बारिश होने वाली है, कहीं पानी ना टपके और आग बुझ जाए। शाहिद ने जैसे ही सुराख की तरफ देखने के लिए अपनी नजर छत की तरफ उठाई तो नूर ने झट से अपना थैला पतीली में उलट दिया। आग तेज जल रही थी, पानी पक रहा था। दोनों अपनी जगह खुश थे कि मछली खाने को मिलेगी। थोड़ी देर बाद दोनों अपनी अपनी प्लेटें लेकर बैठ गए, मगर पतीली का ढक्कन उठाकर देखा तो वहां उबलते हुए पानी के अलावा कुछ भी ना था। वो अपनी अपनी जगह शर्मिंदा हुए और हंसे भी कि एक दूसरे को ही ठगने चले थे। लेकिन अब एक बात इनकी समझ में आ गई थी कि वो एक दूसरे को नहीं ठग सकते। इसलिए उन्होंने फैसला किया कि वो आपस में एक दूसरे को ठगने की बजाय दूसरे लोगों को ठगेंगे। कुछ दिन बाद इनको पता चला कि करीब के गांव में एक आदमी मर गया है। इसके यहाँ कोई औलाद भी ना थी। उसकी सारी दौलत उसके पड़ोसी हड़प कर लेना चाहते हैं। दोनों ठग वहां पहुंच गए। पहले वो अमीर आदमी की कब्र पर गए। वहां एक बरगद का पुराना सा दरख्त था। नूर इस दरख्त पर पत्तों की ओट में छुपकर बैठ गया और शाहिद अमीर आदमी के घर पहुंचा और रो रो कर कहने लगा, हाय मेरे अब्बा, तुम मुझे अकेला छोड़कर क्यों चले गए? पड़ोसी बड़े हैरान हुए और बोले कि हमने तो तुम्हें कभी इस आदमी के घर में नहीं देखा, तुम इस आदमी के बेटे कैसे हो सकते हो? शाहिद और जोर जोर से रोने लगा कि मैं मुसीबत का मारा इस अमीर आदमी का इकलौता बेटा हूँ। जब मैं छोटा था तो मुझे डाकू उठा कर ले गए थे। आज मैं इनके चुंगल से आज़ाद होकर आया हूँ तो मुझे मेरे बाप के मरने की खबर मिली है। इसकी सारी दौलत मुझे दे दो, मैं ही इसका हकदार हूँ। इसकी बात पर पड़ोसियों को यकीन ना आया तो उसने कहा कि भाइयों, तुम मेरे बाबा की कब्र पर जाओ, वहां इनकी रूह मेरे गम में जरूर भटक रही होगी। सारे पड़ोसी कब्र के पास गए। नूर बरगद के दरख्त पर छुपा बैठा था।
وہ آواز بدل کر بولا کہ اے لوگو، تم میرے پیارے بیٹے کو کیوں پریشان کر رہے ہو؟ آج 25 برس کے بعد یہ ڈاکوؤں کی قید سے آزاد ہوا ہے۔ میری ساری دولت کا حقدار یہی ہے۔ پڑوسی مان گئے۔ انہوں نے امیر آدمی کا سارا سونا اور مال و دولت شاہد کے حوالے کر دیا۔ اتنی دولت پا کر اس کا دل بے ایمان ہو گیا۔ اس نے سوچا کہ رات سے پہلے تو نور درخت سے نہیں اتر سکتا، میں اس سے پہلے ہی دولت لے کر بھاگ جاؤں۔ اس نے سارے بورے بیل گاڑی پر لادے اور چل دیا۔ جب وہ برگر کے درخت پر سے ایک پگڈنڈی سے گزر رہا تھا تو نور نے اسے دیکھ لیا۔ وہ فوراً نیچے اترا، بازار سے ایک جوڑا جوتوں کا خریدا۔ جوتے بہت ہی زیادہ چمکدار تھے، اس پر سنہری کام بنا ہوا تھا۔ نور نے ایک جوتا اس پگڈنڈی پر ڈال دیا جس پر سے شاہد کی بیل گاڑی تھوڑی دیر پہلے ہی گزری تھی۔ پھر وہ چھپتا چھپاتا بیل گاڑی سے آگے نکل گیا۔ یہاں دوسرا جوتا اس نے اس راستے پر ڈال دیا جہاں سے بیل گاڑی ابھی گزرنا باقی تھی، اور خود ایک درخت پر چڑھ کے چھپ گیا۔ نور کی ترکیب کارگر ثابت ہوئی۔ شاہد کی بیل گاڑی جب اس راستے پر آئی تو اسے ایک چمکدار جوتا نظر آیا۔ اس نے سوچا کہ یہ تو بادشاہ کا جوتا معلوم ہوتا ہے۔ وہ بیل گاڑی سے اترا اور جوتا اٹھا لیا۔ اب اس کو دوسرے جوتے کی تلاش تھی۔ لالچ میں عقل بھی ماری جاتی ہے۔ جب آس پاس دوسرا جوتا نہ ملا تو اس نے بیلوں کو درخت سے باندھ دیا اور خود جوتا ڈھونڈنے لگا۔ جیسے ہی وہ گیا تو نور درخت سے اترا اور بیل گاڑی اپنے گھر لے آیا۔ شاہد کو دوسرا جوتا تو پیچھے راستے میں پڑا مل گیا، مگر اس کی بیل گاڑی اور تمام دولت غائب ہو چکی تھی۔ اس نے سوچا کہ یہ کام نور کے علاوہ کسی کا نہیں ہو سکتا۔ وہ سیدھا نور کے گھر پہنچا اور اس سے بولا کہ ہم فیصلہ کر چکے تھے کہ ایک دوسرے کو نہیں ٹھگیں گے، اس لیے آدھی دولت مجھے دے دو۔ نور نے جواب دیا کہ اس وقت شام ہو گئی ہے، کل صبح آ کے بٹوارا کر لینا۔ شاہد چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی نور نے اپنی بیوی سے کہا کہ کل جب شاہد آئے تو اس کو کہہ دینا کہ نور مر گیا۔ مرنے سے پہلے اس نے دولت کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ دوسرے دن جب شاہد آیا تو نور چادر اوڑھ کر لیٹ گیا۔ لیٹنے سے پہلے اس نے اپنے سنہری جوتے بھی پہن لیے کہ کوئی اٹھا کر نہ لے جائے۔ نور کی بیوی نے شاہد کو رو رو کر بتایا کہ نور مر گیا ہے۔ شاہد نے نور کو چھپ کر دیکھا، اس میں سانس تھی۔ شاہد نے کہا کہ میں نور کو بڑے حکیم کے پاس لے جاتا ہوں جو دوسرے گاؤں میں رہتا ہے۔ نور مرا نہیں ہے، اسے کوئی خطرناک بیماری ہو گئی ہے۔ نور کی بیوی نے بہت روکا مگر شاہد نہ مانا اور نور کو اپنے کاندھے پر لاد کر چل پڑا۔ نور ابھی بھی خاموش رہا۔ وہ یہ ظاہر کر رہا تھا کہ وہ مر گیا ہے۔ راستے میں ایک جنگل آیا، رات ہو گئی تھی۔ شاہد نے نور کو ایک درخت کے تنے سے باندھ دیا کہ کہیں بھاگ نہ جائے اور خود درخت پر چڑھ کر سو گیا۔ آدھی رات گزر چکی تھی۔ کچھ ڈاکو وہاں سے گزر رہے تھے۔ وہ کہیں سے بہت زیادہ مال و دولت لے کر آئے تھے۔ ان کی نظر نور پر پڑی اور اس کے جوتے دیکھ کر انہوں نے کہا کہ یہ کوئی امیر آدمی ہے، اسے یہاں کوئی باندھ گیا ہے۔ ڈاکوؤں کا سردار آگے بڑھا کہ نور کے جوتے اتار لے۔ نور سے اب برداشت نہ ہوا اور وہ چلا اٹھا کہ میں زندہ ہوں، مجھے بچاؤ۔ نور کے شور سے شاہد کی آنکھ کھل گئی۔ وہ گھبرا کر ڈاکوؤں پر آ گرا۔ ڈاکو ڈر کے مارے بھاگے۔ شاہد اور نور ڈاکوؤں کا سامان لے کر گھر آ گئے اور امیر آدمی اور ڈاکوؤں کی ساری دولت غریبوں میں تقسیم کر دی۔ دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اچھی سی سٹوری کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر۔